हेलो दोस्तों, आप हमको जानते ही हैं। मेरा नाम आशा है। फेसबुक, इंस्टाग्राम पे मैं वीडियो बनाती हूँ। बहुत दिनों से मेरा ज़िंदगी एकदम उथल-पुथल हो गया है। बहुत दिनों से मैं बहुत चाहती हूँ कि मैं सोशल वर्क करूँ। बहुत चाहती हूँ कि अपने आप में मैं खुश रहूँ, लेकिन रह नहीं पाती। सोचते-सोचते भी मैं दुखी हो ही जाती हूँ। मैंने बहुत मुश्किल से मैंने एक इंसान को ज़िंदगी में आने दिया था। बहुत मुश्किल से। उस इंसान के आ जाने से मैं बहुत खुश हुई थी। ज़िंदगी जैसे बहुत अच्छा लगने लगा था। बहुत अच्छा लगने लगा था। मैं कभी सोच भी नहीं पाती हूँ कि शोभाकांत जी इस तरह से मेरे साथ गलत करेंगे। उन्होंने मुझे मैसेज किया, विश्वास नहीं हुआ। मैंने सोचा कोई टाइप करके मुझे भेज दिया होगा, चाहे गुस्सा में उन्होंने लिख दिया होगा। मुझे ये शंका थी। वॉइस मैसेज भी भेजा। मैंने सोचा चलो अब माफ़ी मांग लेंगे। पहले लिखित में भेजा तो मैंने सोचा अब माफ़ी मांग लेंगे, सॉरी बोल देंगे 2-4 दिन 10 दिन के बाद में। नहीं मांगा। फिर उन्होंने वॉइस भेजा, वॉइस मैसेज। इतना गंदा गंदा बोला, लेकिन फिर भी उन्होंने सॉरी नहीं बोला। मैंने मौका दिया, फिर भी नहीं सॉरी बोला। फिर थाने में बुलाया गया। थाने में आने के बाद भी उन्होंने माफ़ी नहीं मांगा, बल्कि और गंदा कहा। नहीं, थाने में नहीं, उनके घर पे मैं जब गई तो मुझे और गंदा कहा। कह नहीं सकती। कहा कि मैं धंधा करती हूँ। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मुझे इस तरह से शोभाकांत जी इस तरह से बोलेंगे। मेरी ज़िंदगी में तो मैंने उनको भगवान की दर्जा दिया, भगवान का दर्जा। बिल्कुल मैंने सोचा एक इंसान हमको छोड़ के गया है, एक इंसान हमको छोड़ दिया है दोराहे पे। एक इंसान संभालने वाला मिल गया। मैं शोभाकांत जी सिर्फ एक बात आपसे पूछना चाहती हूँ, आपका मन कचोटता नहीं है? आप कैसे अपने आप से नजरें मिलाते हो? कैसे अपने आप से नजरें मिलाते हो? जिस दिन से आपने कहा है ना इतना गंदा वर्ड, उस दिन से मैं जी भी नहीं पा रही हूँ। कसम से मैं जी भी नहीं पा रही हूँ। घुट रही हूँ, अंदर अंदर घुट रही हूँ, बिल्कुल घुट रही हूँ, बिल्कुल घुट रही हूँ। मुझसे बर्दाश्त ही नहीं हो रहा कि कोई हमको ऐसा कह सकता है। मैं कभी सोची भी नहीं थी कि आप हमको इस तरह से कहेंगे। कभी जो इंसान खुद मेरी ज़िंदगी में आता है, खुद ज़बरदस्ती मुझे कोर्ट मैरिज करने को कहता है, खुद ज़बरदस्ती मेरा मांग भर देता है, खुद ज़बरदस्ती मेरे साथ रहने लगता है, मुझे समाज में दिखाने को कहता है कि नहीं अब हम तुम समाज में सबके सामने लाओ। जब मैं समाज में सबके सामने ले आई आपको, तो आपने इस तरह से किया। मैं कभी सोची भी नहीं थी। शोभाकांत जी, मैंने आपको सच्चे दिल से चाहा था। आप जैसे भी दिखते हो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता था।
अच्छे दिखते हो बुरे दिखते हो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं एक अच्छा इंसान सोचा था आपको मैंने, लेकिन आप ऐसे निकलेंगे मैंने कभी नहीं सोचा था, कभी नहीं सोचा, कभी नहीं सोचा था। मैं मेरे दिल में कोई खोट नहीं, न था, न है, न कभी होगा, कभी कोई खोट नहीं था। मैं हमेशा आपको सच्चे दिल से चाही। जब से आप मेरी ज़िंदगी में आए तब से मैं आपको सच्चे दिल से चाही। मैं टाइम मांगी थी मैं कि हाँ हम समाज में लाने के लिए हमको थोड़ा सा टाइम दीजिए, लेकिन आपने दिया नहीं। मैं क्या कह के घर पे आपको रखती। मुझे गंदा रिश्ता बिल्कुल पसंद नहीं था मुझे गंदा रिश्ता बिल्कुल पसंद नहीं था। मुझे एक सच्चा रिश्ता पसंद था, सच्चा रिश्ता जो सिर्फ एक शादी के बंधन में बंध जाने के बाद भी होता। लोग डरता है, लोग सोचता है। मुझे डर सिर्फ मेरे बच्चों का था कि वो अपनाएंगे कि नहीं अपनाएंगे, लेकिन मेरे बच्चे आपको अपनाए। मुझे कहा मम्मी आप खुश रहोगी तो हाँ करके मैंने आपको अपनाया। मेरे मम्मी पापा से आपने बात करने की जिद की, मैं बात नहीं करवा रही थी तो ज़बरदस्ती बात करने की जिद की। फिर मैंने आपकी बात करवाई, मेरी बहनों से बात करवाई, क्योंकि कोई नहीं बात करना चाहता था आपसे कि शायद आप भी धोखा दें, शायद आप भी छल करें। जब ऐसे इंसान छल कर दिया था मेरे साथ में तो आप भी छल करें। लेकिन कहीं ना कहीं मैं ही गलत थी, मैंने आप पे भरोसा कर लिया। मन में बहुत कुछ उठता है, बहुत कुछ उठता है सुबहकांत जी, बहुत खलबली मचती है। कभी कभी तो मन इतना हड़बड़ाने लगता है कि लगता है कि जान ही निकल जाएगी, जान ही निकल जाएगी। सिर्फ मर नहीं रही हो सुबहकांत जी, सिर्फ मर नहीं रही हो, लेकिन प्राण तो कब का निकल चुका है, अधमरी हो चुकी हूँ बिल्कुल बिल्कुल। सच मानो तो मेरे अगर बच्चे ठीक होते ना, मेरे अगर बच्चे लायक होते तो हमारा झगड़ा कभी होता ही नहीं राजेश जी से। मेरा बड़ा वाला बेटा कभी काम करना नहीं चाहता था, कभी नहीं करना चाहता, कभी नहीं करना चाहता था। ऐसे काम में उलझ के रह गया जिसमें ना कोई फायदा है, जिसमें ना कोई जिंदगी है, जिसमें ना कोई पैसा है, दूसरे के जूतड़े धोने में रह गया। अगर यही चीज़ मंथली का काम में अगर अपना टाइम देता तो आज अब बहुत आगे होता, लेकिन उसने अपना टाइम गलत चीज़ में दे रखा है। मैंने उसका हर चीज़, शौक का चीज़, हर चीज़ किया, जितना मेरा में ताकत रहा उतना मैंने अपने से ज़्यादा चीज़ दिया उसको। कम से कम हाँ मेरे बच्चे लोग को कभी कमी ना हो। ये घर मैंने सोचा था कि मेरे बच्चों का रहने का ठिकाना है। मैं जीते जी अपने घर का आशियाना को नहीं छोड़ना चाहती। मैं जीते जी अपने घर का आशियाना को नहीं छोड़ना चाहती, नहीं छोड़ना चाहती। लेकिन मेरे बच्चे इसको संभाल नहीं पाए, मेरे बच्चे इसको संभाल नहीं पाए। दूसरा से हम किसी चीज़ का शौक नहीं रखते हैं,
दूसरे से हम किसी चीज़ का लेने का जरा सा भी तमन्ना नहीं रखते हैं। हम अपने कमाई पे जीते थे सुबह ठाकुर जी, मैं अपनी कमाई पे जीना चाहती थी। और मैंने कहा भी था आपसे कि हाँ हमको काम करने दीजिए, लेकिन आप हमको काम करने नहीं दिए, आप हमको काम छुड़वा दिए अपना कसम दे के। यार हमको मेरी कसम है, मेरा मरा मुँह देखेगी कि काम करेगी, कहाँ जाएगी, किसके साथ जाएगी। आपको मन में शंका ही रहता रहा। आपने कह के मेरा काम छुड़वा दिया। और बाद में क्या किया आपने? बाद में आपने मुझे ही छोड़ दिया। मेरी मम्मी को आपने कहा था फरवरी में बात करने समय कि हाँ आशा का काम छुड़वा देंगे, और आपने सही में छुड़वा दिया। जब आपने काम करना शुरू तो कर दिया था जनवरी से ही, जनवरी से ही। आपको पैसे नहीं दिए, कोई बात नहीं, बहाना मारते रहे। बाद में आपने बताया कि हाँ पैसा मिला था, लेकिन पहले तो बताया था कि हाँ नहीं मिलता पैसा। लेकिन हमको फिर भी कोई दिक्कत नहीं था। मैं अगर काम करते रहती तो मैं आपसे कभी भी पैसे का इच्छा रखती ही नहीं, और नहीं अब रखती हूँ। मैं फिर से काम करना शुरू कर दूँगी, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपने मुझे इतना गंदा क्यों कहा? क्यों कहा? मुझे ये समझ में नहीं आता। ठाकुर जी, अगर मुझे कुछ हो गया ना, तो आप अपनी ज़िंदगी में कभी अपने आप को माफ़ नहीं कर पाएंगे, कभी माफ़ नहीं कर पाएंगे। क्योंकि इस दुख से मैं पता नहीं कब क्या कर लूँ, कुछ समझ में नहीं आता। कब क्या कर लूँ कुछ समझ में नहीं आता। मैं नहीं जीना चाहती, मैं नहीं जीना चाहती, लेकिन जबरदस्ती जीना पड़ रहा है। किसी का लेना देना है, वो देना है। अगर मैं किसी का पैसा अगर है मेरे पास में, वो लेके अगर हमको कुछ हो गया तो सब बोलेंगे कि मेरा पैसा ले करके खा गई, मर गई। लेकिन मैं जीना चाहती हूँ, मैं सबका पैसा देना चाहती हूँ। मुझे कुछ हो ना, बहुत हिम्मत करती हूँ, बहुत हिम्मत करती हूँ, लेकिन कभी कभी हार जाती हूँ। आपकी बात याद आ जाती है कि घर पे आपने किस तरह से उनसे कहा। आपको नहीं कहना चाहिए था, आपने लिख के भेजा था, वॉइस भेजा था। तो मुझे लगा था कि आप दबाव में कह रहे हैं। आप हमसे शायद सॉरी बोल दे, शायद माफ़ी मांग ले, जैसा हमेशा मांगते थे। आपने पहली बार में भी, देहरादून में भी पहली रात के बाद में माफ़ी मांगी थी, और मैंने आपको माफ़ किया था। और उसी रिश्ते के हवाला से आप हमेशा हमको बुलाते रहे, हमेशा बुलाते रहे, मैं तेरा पति हूँ, मैं ये हूँ, तुम हमको इग्नोर मत करना, मैं तेरी ज़िंदगी में हूँ तो किसी और को मत लाना। तुम अगर मेरी ज़िंदगी से गई तो मैं जी नहीं पाऊँगा, मैं मर जाऊँगा, ऐसे बोलते रहे। लेकिन जब देहरादून से आने के बाद में जब एक दिन आप मेरे घर पे आए, तो अचानक से इस तरह से आप सीने से लगे और रोने लगे, और आपने कहा कि मेरा बेटा हमको मारना चाहता है। मैं उस दिन सोची कि ऐसे भी होते हैं बच्चे जो अपने बाप को ही मारना चाहता है। और आपने उस दिन कहा भी था, और हमेशा कहते हो कि वो दोनों बच्चे मेरे नहीं हैं। और ये को मैं झूठ नहीं कहती हूँ, कई बार कहा है आपने, और वीडियो में भी है, आपने कहा है कि हाँ ये दोनों मेरे बच्चे नहीं हैं। ठाकुर जी, कभी अगर आप इतना अविश्वास में जी रहे हैं, एक बार अपने बच्चों का डीएनए करवा लेना। आप अपने ही बच्चे को नकार रहे हैं, हमेशा से सोचते रह रहे हैं, आप किल्लत में जी रहे हैं, घुटन में जी रहे हैं कि मेरे बच्चे नहीं है, दूसरा से पैदा करवा रखी है।
آپ جس طرح میرے ساتھ میں کیے ہیں اسی طرح شاید اس کے ساتھ میں بھی کرتے ہوں گے، نیلم کے ساتھ میں بھی. اس لیے تو شاید وہ دوسرے سے رشتہ بنا لی تھی آپ کے رہتے ہوئے. میرا تو کوئی نہیں تھا، میرا کوئی نہیں ہے. اس لیے میں نے آپ کا رشتہ قبول کیا تھا، اس لیے میں نے آپ سے رشتہ جوڑا. اور آپ ہم کو زبردستی ملے، اچانک ملے، زبردستی ملے، زبردستی آپ نے رشتہ بنایا. میرے مانگ میں سندور بھر دیے، میں روک بھی نہیں پائی آپ کو، میں نے دیکھا ہی نہیں تھا. اور اب آپ نکار رہے ہیں. آپ اتنے جھوٹے ہوں گے، میں کبھی سوچے بھی کبھی نہیں سوچی تھی کہ آپ اتنے جھوٹے ہوں گے، کبھی نہیں سوچی تھی. میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ آپ اس طرح سے نکلیں گے، کبھی نہیں سوچا تھا. ٹھاکر جی میں بہت ہار جاتی ہوں زندگی سے. میرے ساتھ اتنے آدمی لوگ غلط کیا کہ میں آپ کو بتا بھی نہیں سکتے، اور آپ نے بھی میرے ساتھ غلط کیا. میرا خود کا پیسہ پھنسا ہوا ہے ٹھاکر جی، خود کا پیسہ پھنسا ہوا ہے. وہ اس انسان نے کہا ہم کو کہ تم میری بات نہیں مانے گی تو تیرا پیسہ نہیں نکلے گا. میں نے اس کا بات نہیں مانا اور میرا پیسہ پھنسا دیا. میرا ہی پیسہ جمع کیوں، محنت کی کمائی میرا نہیں دے رہا ہے. جو میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ جن شکتی والے میں میرا پیسہ ڈوبا ہوا ہے. اس بڈھے نے میرے ساتھ ہم کو کہیں بھی لے جاتا، ڈیلر ولر کے ہاں کہتا کہ تم میری بات مانو، تم اس کے پاس جاؤ، اس کو خوش کر دو. حرام زیادہ ایسے کہتا تھا، بھڑوا چوت کمینہ. میں نے اس کا بات کبھی نہیں مانا. میں نے اپنی عزت سے نہیں کھیلنے دیا، لیکن جو زبردستی کر گیا اس کو میں نہیں روک پائی. ٹھاکر جی آپ نے میرے سے زبردستی ہم کو رشتہ دیا، زبردستی آپ میری زندگی میں آئے. ہاں آپ بلائے تھے اس دن دہرادون میں، میں اپنے من سے گئی تھی کیونکہ آپ نے کہا تھا کہ ہم وداؤٹ انٹرسٹ پہ پیسہ دلوا دیں گے. زمین کا پیپر گروی رکھ، نہ کہ کوئی میں غلط نیت سے گئی تھی، نہ میرے من میں کوئی غلط دھارنا تھی. شاید آپ کے من میں ہوگی. آپ نے میرے ساتھ بہت غلط کیا ٹھاکر جی، بہت غلط کیا، بہت غلط کیا، جس کے لیے میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی، کبھی معاف نہیں کروں گی. میں آج تلک کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ آپ ہم سے معافی مانگ لیں گے اور میں معاف کر دوں گی. آپ ایسا لگتا ہے نا کہ آپ معافی مانگیں گے، ایک بار سوری بول دیں گے، لیکن آپ نے سوری نہیں بولا ٹھاکر جی. گندا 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 اور گندا اور گندا اور گندا بولتے گئے، بولتے بولتے اتنا گندا بول دیا. یہ برداشت سے باہر ہے ٹھاکر جی، برداشت سے باہر ہے، یہ برداشت نہیں ہے. میں نے بروٹا تھانہ میں اسی لیے آپ کے ساتھ میں گئی تھی کہ آپ کو مارے پیٹے نہ، لیکن آپ کے ساتھ میں مار پیٹ ہو گیا جو مجھے کبھی منظور نہیں ہوا. آپ ہم کو بتائے، ہم کو برداشت نہیں ہوا. میں نے سوچا تھا کہ ہم سے پوچھنے جائیں گے، اب جب 23 تاریخ کو آئیں گے تو پوچھنے جائیں گے، لیکن آپ کا بیچ میں ہی طبیعت خراب ہو گیا. بیچ میں طبیعت خراب ہو گیا، تب میں نے ان تینوں پولیس والے پہ کمپلین کیا. ان تینوں پولیس کمپلین کرنے پہ آپ ایک بار آ کر کے بول دیتے کہ ہاں اس نے آپ کو مارا ہے، بس اتنا ہی تو کہنا تھا. اگر مارا تھا تو سچ تو بول دیتے. اتنا تماشا کھڑا کرنے کی کیا ضرورت تھی. ارے نہیں دیتے، ہم کو کچھ بھی نہیں دیتے. آپ نے وعدہ کیا تھا
کہ میں تیرا پتی ہوں، میں تجھے کھانا خرچہ دوں گا، تجھے جانے کی کہیں ضرورت نہیں ہے. ارے نہیں دیتے ہم کو، میں کام کر لیتی، چھوڑ دیتے ہم کو، لیکن اتنا گندا نہیں بولتے. آپ کو پتا ہے راجیش جی ہم کو چھوڑ دیا، ہم کو کوئی فرق نہیں پڑا، اور ان سے میں نے کبھی 1 روپیہ بھی نہیں مانگا. لیکن آپ نے مجھے کہا کہ میں نے اسے شاپنگ کرایا ہے، آپ نے مجھے کہا کہ میں اس کو ہر رات بتانے کے پیسے دیتا تھا. آپ کو شرم نہیں آئی ٹھاکر جی؟ آپ کو شرم نہیں آئی؟ آپ کو شرم نہیں آئی کہ میں کیسے دن بتا رہی ہوں؟ آپ کو شرم نہیں آئی؟ آپ کو ذرا سے بھی شرم نہیں آئی ٹھاکر جی؟ ذرا سے بھی شرم نہیں آئی؟ میں چاہتی ہوں اس دن تو میں بہت بڑا تماشا کھڑا کر سکتی، چھوڑتی نہیں میں آپ کو، میں وہاں سے آتی نہیں، چاہے وہاں مر جانا پڑتا، نہیں آتی. لیکن میں سوچی کہ قانون پہ بھروسہ ہے ہم کو، میں سوچی قانون میرے ساتھ دے گا، لیکن نہ بروٹا تھانہ والا ساتھ دیا، نہ ہی کنڈلی تھانہ والی وہ پولیس والی ساتھ دی. اس کو دیا تھا نا پیسہ، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا پیسے دیتے ہوئے. اور آپ نے کہا کہ بروٹا تھانے والے کو دے دیا پیسہ، اس پولیس والے کو دے دیا پیسہ، اور اس تھانے میں بھی پیسہ دے دوں گا اور تیرا کچھ نہیں ہوگا. ٹھاکر جی اتنا اسی لیے گندے انسان لوگ ہیں نا بچ جاتے ہیں، گندے انسان لوگ بچ جاتے ہیں، اور عورت لوگ کو کوئی عزت کچھ نہیں سمجھتا. گندے انسان کو لوگ کیوں بچاتے ہیں مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا. ایک ہی تو چھوٹی سی بات تھی کہ ہاں سر سوری، ایک ہی تو چھوٹی سی بات تھی کہ ہم سے غلطی ہو گئی، اتنا تو بول دیتے. آپ اس نیلم کے سامنے اچھے بنتے، اپنے بچوں کے سامنے اچھے بنتے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن میرے سامنے جو میرے پاس آپ خود آئے تھے، میں کوئی آپ کے پاس نہیں گئی تھی مانگ پھاڑ کے یہاں سندور بھر دو ہم کو، نہیں گئی تھی، آپ خود آئے تھے. نہ پولیس والے نے میرا ثبوت دیکھا، نہ پولیس والے نے میری بات سنی. اس عورت پولیس والے کا کیا فائدہ، اس کنڈلی والے نیرج کا کیا فائدہ جب وہ کسی کی بات ہی نہیں سنتے. اس سے اچھا تو مہیلا منڈل والے لوگ ہوتے ہیں، کم سے کم کسی کی بات تو سن لیتے ہیں. اس گھٹیا پولیس والی کا کیا فائدہ. لیکن ہاں اگر ہم کو کچھ ہو گیا نا ٹھاکر جی، میں نے اگر کچھ کر لیا نا، کیونکہ میرے دماغ میں پتہ نہیں کیا چلتے رہتا ہے، زندگی پوری اتھل پتھل ہو گئی ہے، اتھل پتھل ہو گئی ہے. میں اگر کچھ کر لوں گی نا، اس میں سارا بلیم آپ کے اوپر جائے گا، اور وہ ساتھ دینے والی اس پولیس والی کا جو میری بات بھی نہیں سنی ذرا سا بھی. اس گھٹیا پولیس والی نے میری بات بھی نہیں سنا، کیونکہ آپ نے اس کے منہ میں پیسہ ٹھوس دیا تھا، اس لیے میری بات نہیں سنی تھی، اور سیدھا کہہ دیا کہ ہاں دہرادون میں جا کے کیس کرو. جب آپ نے مجھے یہاں میرے گھر میں سندور دیا تو یہ دہرادون کا کیسے کیس ہو گیا. لیکن پولیس والی نے میری بات نہیں سنی، میری بات نہیں سنی. آپ نے میرے ساتھ زبردستی کی دہرادون میں نے اس کے لیے معاف کر دیا تھا. میں نے اس رشتے کو اپنایا، اس شادی کو رشتے کو اپنایا. آپ نے کہا کہ میں نے تیرے مانگ میں سندور بھری ہے، میں نے اسی رشتے کو اپنا لیا. لیکن میں یہ چیز باہر نبھانا چاہتی تھی، لیکن آپ گھر پہ آئے کہیں سماج کے سامنے تم لاؤ، اب سماج کے سامنے لے کے آؤ ہم کو.
جب میں سماج کے سامنے لے آئی تو آپ نے میرے ساتھ میں اتنا بڑا چھل کیا، اتنا بڑا چھل کیا. آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی ٹھاکر جی، میں کبھی معاف نہیں کروں گی، کبھی معاف نہیں کروں گی. آپ جیسے گھٹیا اور گندا انسان کا سب ساتھ دینے کے لیے بھی ہو جاتا ہے، پولیس ہو، وکیل ہو، چاہے کوئی بھی ہو. لیکن ایک بار میں یہ بھی چاہتی ہوں کہ میں کچھ کروں نا، میں مروں نا. تو نہیں چاہتی کہ جو دینا ہے پیسے ہم اس کو دے دیں، تاکہ میرے پہ بلیم نہ ہو کہ 1 روپیہ بھی میرے پر کسی کا قرضہ نہ ہو. میرا اگر سوسائٹی کا پیسہ نکل جاتا نا ٹھاکر جی تو میں کب کا آتم ہتیا کر لیتی، اگر میرے پہ قرض نہیں ہوتا. لیکن میری سوسائٹی کا پیسہ پھنسا ہوا ہے، اگر وہ مل جاتا ہم کو تو اس اندر پردھان نے، اس بھڑوے نے، اس دلال نے، کمینے نے میرا پیسہ پھنسا کے رکھا ہے. میرے ساتھ اتنا کچھ ہو گیا تھا، میرا پیسہ اتنا پھنس گیا تھا، 8-9 لاکھ روپے پھنسے ہوئے میرے. لیکن اس کو نکالنے کے لیے میں نے غلط کام نہیں کیا. اور آپ کہتے ہو آپ کے 10-15 ہزار روپے کے لیے میں نے اپنے ساتھ میں رات بتائی ہے. چھی، شرم آنی چاہیے ٹھاکر جی. اور میں نے بات پہ کہا کہ آپ کو آپ کا پوتا سمجھ جھوٹ بولو گے، اور آپ نے ہر بار جھوٹ بولا، ہر بار جھوٹ بولا، ہر بار جھوٹ بولا. میں نہیں چاہتی کہ کبھی کسی بچے کو، آپ کے بچے کو کبھی کچھ ہو، لیکن آپ نے جھوٹ قسم کھایا. اس کا اوپر والا ہی مالک ہے، اوپر والا نیائے ضرور کرے گا، ایک دن دیکھ لینا، نیائے ضرور کرے گا. لیکن میں ہارنا نہیں چاہتی تھی، میں قانون سے مدد لینا چاہتی تھی. لیکن قانون ہمیشہ گندے لوگوں کا ہوتا ہے، قانون ہمیشہ گندے لوگوں کا ہوتا ہے. زبردستی کرتا ہے، زبردستی رشتہ بنا لیا، اس کو آپ نے گندا نام دے دیا. ریلیشن شپ باہر ہوتا ہے، گھر میں نہیں ہوتا. آپ کا گاڑ میں دم ہے ریلیشن شپ آپ اپنے گھر میں رکھنے کا، تو میں کیسے رکھتی؟ ہاں، عزت نہیں ہے آپ کی؟ بہت بڑی عزت ہے اور میری کوئی عزت نہیں ہے. ارے اتنا گھٹیا پن آیا کیسے؟ صورت سے تو ایسا نہیں دکھتے ہو، اتنی گھٹیا نہیں دکھتے ہو. اتنا گھٹیا پن آیا کیسے آپ نے ٹھاکر جی؟ کیسے آیا؟ اور ہم کو تھانہ میں بول رہے تھے کہ جو پہلے جھوٹ نہیں بولا اب جھوٹ بولوں گا. آپ ہمیشہ سے جھوٹ بولتے آئے، ہمیشہ سے. دہرادون میں رہے وہاں بھی جھوٹ بولا، رہتے ہوئے دہرادون میں، اور ہم کو بولا کہ نہیں میں یہاں پہ ہوں. پھر آپ بولے کہ میں آ گیا ہوں تم آ جاؤ. پھر میں اگلی گاڑی پکڑی، پھر وہاں پہنچی. پھر گئی تو آپ بول رہے ہیں کہ نہیں میرا لیٹ ہو جائے گا. میں گاڑی پکڑ لی تو بول رہے ہیں کہ آ جاؤ. پھر میں اپنے گھر میں 4 دن اکیلے رہی یہاں پہ، کیونکہ میں گھر چھوڑ چکی تھی. میرا ایک آپ ہی آسرا تھی. میں اس ٹائم پہ گئی تھی، اس وقت آپ کو اپنا مانا تھا کہ جو بھی ہو سب کچھ آپ میرے ہو. کہ میں نے، آپ نے کہا تھا کہ سوچ لو، سمجھ لو اور مجھے اپنا لو. مجھے آپ کے علاوہ کوئی راستہ نہیں دکھا تھا، اس لیے میں نے آپ کا رشتہ اپنایا تھا. میرے بچے بھی میرے نہیں تھے. جس بچے کے ساتھ میں ابھی رہ رہی ہوں وہ بچے ہم کو کب کا چھوڑ چکے تھے. اپنے باپ کی باتوں میں آ کے ہم کو بہت ٹھوکر لگنے والی بات کہتے تھے. بات تو اب بھی کرتے ہیں ویسے ہی، لیکن میں سوچتی تھی کہ اپنے بچوں کو ہم بے گھر نہیں ہونے دیں. اپنے بچوں کو ہم کبھی بھٹکنے نہ دیں. لیکن میرے بچے ہم کو پوچھتے بھی نہیں ہیں. آپ کے کہنے سے پہلے ہی ٹھاکر جی، آپ یہ مت سوچنا کہ آپ کے کہنے سے آپ کا شراب لگا. پہلے سے ہی میرے بچے نہیں پوچھتے تھے، تبھی تو میں نے آپ کو اپنی زندگی میں لایا، تبھی میں نے لایا تھا. اگر میرے بچے اچھے ہوتے نا تو میں سوچتی کہ راجیش جی اچھا نہیں ہے، کم سے کم میرے بچے تو اچھے ہیں.
میں کبھی آپ کو اپنی زندگی میں نہیں آنے دیتی. میں اتنا بھٹکتی ہی نہیں. آرام سے کام کرتی, آرام سے کام کرتی اور آرام سے رہتی. لیکن آپ نے مجھے کہیں کا نہیں رہنے دیا, کہیں کا نہیں رہنے دیا. آپ کو ملے گا سزا ٹھاکر جی, ملے گا سزا, ملے گا. میں نے کبھی آپ سے جھوٹ نہیں بولا. ماتا رانی جانتی ہے, ماتا رانی جانتی ہے. میرے من میں کسی کے لیے پیار ہے تو صرف آپ کے لیے, صرف آپ کے لیے. میرا جو سمے گزر گیا, اس رشتے کو تمہیں تو یاد بھی نہیں آتا آپ کو, لیکن آپ کی یاد بہت آتی ہے, آپ کی یاد بہت آتی ہے. اور جب میں اکیلی ہوتی ہوں تو لگتا ہے کہ میں گھٹ کے مر ہی جاؤں گی, گھٹ کے مر ہی جاؤں گی. جیسے آپ ہم کو رو رو کے فون کرتے تھے نا, جیسے آپ ہم کو رو رو کے فون کرتے تھے کہ ہم کو تیرے بنا چین نہیں لگ رہا, ہم گھٹ رہے ہیں. آپ نے مجھے ویسا ہی بنا دیا ہے ٹھاکر جی, آپ نے مجھے ویسا ہی بنا دیا ہے. میرے زندگی میں جب راجیش جی تھے تو کوئی نہیں, میں نے کسی کو آنے نہیں دیا. آپ مذاق میں بھی کبھی کبھی کہتے تھے تو میں نے کبھی مذاق کی بات میں بھی دل میں نہیں سمائی کہ نہیں, اور کسی کی بھی نہیں سمائی, آپ کی ہی نہیں, کسی کی نہیں. آپ سے اچھے اچھے انسان میری زندگی میں آئے, اچھے بھی آئے, برے بھی آئے, گھٹیا قسم کے بھی آئے, لیکن میں نے اس کو زندگی میں انٹری نہیں لینے دی, اپنی جیون میں گھسنے نہیں دیا, اپنی زندگی میں گھسنے نہیں دیا. کام ہے بس کام کرتے, بس کام کرتے رہے. راہ چلتا انسان کوئی کسی کی زندگی میں نہیں آتا ہے. میں نے بہت مشکلوں سے آپ کو اپنایا تھا, بہت مشکل سے آپ کو وشواس کیا تھا کہ آپ اس زمانے میں جتنا گھٹیا انسان ہے نا, آپ ایسے نہیں ہو گے. لیکن آپ تو بہت ہی گھٹیا نکلے. آپ جانتے ہو, آپ دل کے اندر گھس کے نا میرا دل نکال لیے. ایک دم ویسا حالت کرتی ہیں آپ, ایسا حالت کرتی ہیں آپ. ہم کو کہیں کا نہیں چھوڑے ٹھاکر جی, کہیں کا نہیں چھوڑے, کہیں کا نہیں چھوڑے. میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ آپ میرے ساتھ ایسا کریں گے. آپ کو ایک بار بھی من نہیں کرتا کہ ہاں آسا ہم تمہیں سوری بولتے. میرے من پہ یہ بہت بڑا بوجھ لگ رہا. مجھے یہ بات یاد آتی ہے کہ آپ گھر پہ کس طرح سے بات بولے تھے. میں گھٹنے لگتی ہوں, میں گھٹنے لگتی ہوں, برداشت نہیں ہوتا ہے. رات ہوتا ہے تو میں ہڑبڑانے لگتی ہوں, ہڑبڑانے لگتی ہوں. بھگوان آپ کو کبھی معاف نہیں کرے ٹھاکر جی, ماتا رانی کرے آپ کو جلد سے جلد سزا ملے, جلدی سے جلدی سزا ملے.
आपको कभी माफ नहीं कर सकती ठाकुर जी, कभी माफ नहीं कर सकती। राजेश जी हमको छोड़े ना तो हम सिर्फ रिश्ता टूटा था, आपने मुझे छोड़ा है ना तो हम टूट गए, बिखर गए, बिखर गए। आपको पता है नागलोई वाले घर पे आप हमको सीने से लगा कि ऐसे रोए थे, पूरा मेरे आपकी आंखों के आंसू पूरे मेरी आंखों में आए थे। मैंने सोचा पूरा गीला कैसे हो गया, मुझे नींद आ गया था। तो दिन भर मैं काम करके गई थी, वहाँ आपके पास पहुँची थी तो थक के सो गई। उस दिन मैंने सोचा कि सच में आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आपके घर वाले लोग ऐसा गलत कैसे कर सकते हैं, आपका बेटा कैसे आपको मारने के लिए सोचा, जो आपका है भी नहीं वो आपको मारने के लिए सोचा। मैंने उस दिन बहुत अच्छा इंसान सोचा था और हमेशा के लिए मैंने साथ निभाने का सोचा, ये अपने आप से वादा कर दिया था कि नहीं कुछ भी हो जाए मैं आपका साथ कभी नहीं छोड़ूंगी, कभी नहीं छोड़ूंगी। और आप भी हमेशा से ऐसे ही बोलते थे, पहले आप ही बोलते थे ना, पहले आप ही शुरू किए थे, क्यों छोड़ दिया हमको, क्यों छोड़ दिया हमको, क्यों छोड़ दिया। आपने तो कहा था कि मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा मरते मरते, मैं तुम लोगों को मिला दूंगा, लेकिन आपने तो मुझे ही छोड़ दिया। मैंने कई बार आपको कहा कि हाँ मैं लिखित में दे दूंगी, आप आके गवाही दे दो, लेकिन आपने कहा नहीं मुझे दोनों को मिला के दोनों घर रखना है, को मिला के रखना है। लेकिन आपने मेरे साथ बहुत गलत किया था मुझे, बहुत गलत किया, बहुत गलत किया। अगर मुझे कुछ हो जाएगा ठाकुर जी आप ही के कारण होगा, आप ही के कारण। अगर मैं कोई गलत कदम कभी उठाती हूँ ना, मैंने अगर कभी कुछ कर लिया ना, इसके जिम्मेदार वो घटिया पुलिस वाली जिसने मेरा केस नहीं लिया, वो घटिया औरत के नाम पे कलंक वो होगी, और सबसे बड़े जिम्मेदार तो आप होंगे। मेरे मौत का जिम्मेदार सिर्फ शोभाकांत ठाकुर होगा, सिर्फ शोभाकांत ठाकुर होगा, सिर्फ शोभाकांत ठाकुर। अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरी जो सोसाइटी में पैसा जमा है, इंदर प्रधान जो मुखमेनपुर का रहने वाला है, उसने मेरे पैसे फंसा दिए हैं, उसने मेरे पैसे ले रखे हैं। 8,78,000 रुपये हैं उसके पास। मेरे पैसे जिससे मैंने कर्ज लिए हैं, 5 लाख रुपया एक आदमी का है, 2 लाख रुपया इस घर वाले का है, और प्रेमपाल से भी मैंने लिए हैं, उसकी हर महीने किस्त जाती है। तो इन लोगों को पैसे दे दिया जाए। और कुछ मेरे सोसाइटी के मेंबर हैं जिसका मैंने कॉपी में लिख रखा है, उसके पैसे हैं, जितना लिख रखा है वो मेरे बच्चों को दे दिया जाए। और मेरे बच्चे घर से बेघर ना हो कभी। मेरे से जैसा हुआ, मैंने कभी सोचा नहीं था कि हम इतने दिन तक हम इंटरेस्ट पे पैसा ले करके ये घर हमको रखना पड़ेगा। लेकिन उस बुढ़े हरामी ने कहा 1-2 महीना में आपका पैसा निकल जाएगा, तब तक के लिए आप इंटरेस्ट पे ले लो। वो खुद भी दिलवा रहा था, लेकिन वो हमको दिलवाया नहीं, दौड़ा दौड़ा के परेशान कर दिया। फिर मैंने लिया, इंटरेस्ट पे लिया। मैं उतने दिन से 2024 से ही पैसे भर रही हूँ,
मेरे 8,78,000, 7 लाख रुपया, 5 लाख मेरे नाम का, आशा देवी के नाम का एफडी मैंने करवाया था। 2 लाख रुपये राजेश कुमार का एफडी करवाया था। 7 लाख रुपये तो मेरे हैं, जो कि उसने कहा था कि 6 साल 3 महीने में, 6 साल में शायद ये डबल हो जाएंगे। मेरा डबल हो ना हो, लेकिन जो मैंने इंटरेस्ट दिया है वो और मेरे पैसे हमको पूरा मिले। और 1,78,000 रुपया जो जिसमें मेरा आरडी है और कुछ कस्टमर के पैसे हैं वो मुझे दिया जाए। 7 लाख रुपए है एफडी के और 1,78,000 रुपया आरडी के हैं। कस्टमर और मेरा पैसा मिला करके 1,78,000 रुपये है। कुछ पैसे मैंने लोन की किस्त के लिए दिए थे, वो भी इंद्र प्रधान ने जमा नहीं किए थे, वो भी इंक्लूड है उसमें, क्योंकि वो दिया नहीं था। मेरे लोन के पैसे देते थे वो भी नहीं देता था, जमा नहीं करता था। आरडी के भी कितने सारे खाते के पैसे जमा नहीं किया। मेरे एफडी के पैसे का वो हमको पर्ची नहीं दिया, कोई वो नहीं दिया। फिर उसके बाद में कहा सारा वो ये सारा प्रूफ ले लिया उसका खाते का और बोला कि हम जमा करने के लिए जा रहे हैं। उसके बाद में कहा कि मेरी एक्सीडेंट हो गई है। मैंने जब पूछा कि कब तक निकलेगा, कहा उसने कि एक्सीडेंट हो गई है। एक्सीडेंट के बाद में कितने महीने 1.5 साल लगा दिया। उसने कहा कि कमर टूट गया है, कभी कहा पैर टूट गया है, कमर और पैर टूट गया है, कमर जुड़ा, कमर से ये हुआ तो कहा पैर टूट गया है। फिर वैसे वैसे कर करके मतलब उतना टाइम लगा दिया। फिर मुझे 2024 में मुझे एक वो आरडी का वो पूरा खाता का स्लिप दिया कि ये है, इतना पैसा आरडी में जमा है आपका, उसका दिया। जो मैंने लोन किस्त वगैरह दिए थे उसका कुछ नहीं दिया, वो तो पैसा खा ही गया। बहुत सारे पैसे उसने आरडी के इधर उधर कर दिए। जो मैंने लिख रखा था, पैसा देती थी और लिखती थी वो, और लोन का किस्त वाला तो हमको बाद में पता चला कि इसने जमा ही नहीं करी है। और मेरे एफडी के तो उसने मुझे रसीद भी नहीं दिया। रसीद देने के ये से कभी कहता था कि मैं जाऊंगा तो दूंगा, जब उसमें सोसाइटी में जाके पूछती तो वो लोग बोलता कि ये चीज़ प्रधान जी से ही पूछिए। जब उससे पूछती तो बोलता मैं ऑफिस आऊँगा तो दे दूँगा, लेकिन कभी नहीं दिया। उसके बाद में ऐसे ही बहानाबाजी करते कभी कहता मैं पंजाब में फंसा हूँ, कभी कहता मैं देहरादून में केस में आया हूँ, कभी कुछ मतलब बहाने लग के मिलता ही नहीं। उसके बाद में फिर वो फ़ोन जिस भी नंबर से करो उसको ब्लॉक कर देता है, जिस भी नंबर से करो। अब मैं कितना सिम लूँ और कितना नंबर लूँ। पुलिस वाले से मैंने कहा, अलीपुर में केस करने के लिए गई, वहाँ पे भी नागलोई भी मैंने केस किया था, कंप्लेन किया था, तो अलीपुर में बोला कि अब इसका दोबारा केस नहीं होगा। उसके बाद में फिर बोला कि एक बार उसको फ़ोन भी करा तो बोला कि जो नहीं, ये पुलिस वाला बताया कि ये सोसाइटी बंद हो गई है 2024 में। जब 24 में बंद हो गई थी, ये तो देहरादून में तो मतलब बहुत पहले ही बंद हो गई थी। ये लोग चिट फंड यहाँ पे चला रहा था। इन लोग घटिया इंसान को रोकने वाला कोई नहीं है। हज़ारों लाखों आदमी, करोड़ों आदमी के पैसे फंसे पड़े हैं, लेकिन कोई किसी का मदद करने वाला नहीं है। क्योंकि ये पैसा, कुछ पैसा तो सोसाइटी में फंसा देते हैं और कुछ ये लोग जो जमा करता है ये लोग फंसा देता है, और ये लोग खा जाता है, अपने घर में लगा लेता है, लेकिन पब्लिक का पैसा नहीं देता। तो इस तरह के घटिया किस्म का इंसान हो रहा है सर। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा मेरे पैसे कैसे निकलेंगे। मैं अपने पैसे निकालने के लिए भी गंदा काम नहीं की, तो ठाकुर जी सोचो कि मैं आपसे कैसे गंदा काम करती। मैं सच बोलने में बिलीव रखती हूँ। सच बोल के मैं थोड़ा खाना चाहती हूँ, 1 रोटी खाना चाहती हूँ, लेकिन झूठ बोल के 10 रोटी नहीं खाना चाहती, कभी नहीं खाना चाहती। लेकिन आपने मुझे गलत करार दिया, आपने मुझे गलत कहा, गलत वर्ड यूज किया, और मैंने सिर्फ सॉरी सुनना चाहा, बस सॉरी सुनना चाहा। ना आपसे 1 रुपया चाहिए, ना आपसे कुछ भी नहीं चाहिए था हमको, लेकिन आपने नहीं कहा। आप जैसे घटिया इंसान जो खुद ही ज़िंदगी में आ जाते हैं, ज़बरदस्ती रिश्ता बना लेते हैं, ज़बरदस्ती उसके साथ रहने लगते हैं, ज़बरदस्ती सारा सम्मान देते हैं, इज्जत देते हैं, उसके बाद में फिर सारा इज्जत की धज्जियाँ उड़ा देते हैं। ऐसा क्यों किया ठाकुर जी आपने?
ایسا کیوں کیا؟ یہ ہم کو سمجھ میں نہیں آ رہا. زندہ رہتے ہم کو بتا ضرور دیجیے گا ایسا کیوں کیا. اگر مجبوری میں بھی ہوتے نا آپ تو ایک بار کسی اور نمبر سے بھی فون کر کے ضرور کہتے کہ ہاں ایسا میں نے مجبوری میں کہا تھا. لیکن آپ کا ایٹیٹیوڈ بتا رہا تھا, آپ کا تیور بتا رہا تھا کہ آپ ایسے ہی بہت ساری عورتوں کے ساتھ میں ایسے ہی کیے ہو, ایسے ہی کیے ہو. اس میں نیلم کا بھی غلطی نہیں دیتی ہوں. نیلم وہ غلط ہوگی چاہے نہیں ہوگی ہم نہیں جانتے, ہم کو کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن آپ ہم کو لگتا ہے کہ آپ اس کو بھی غلط سمجھے ہوں گے اور غلط بات ہمیشہ کہتے ہوں گے, کیونکہ ہمیشہ آپ کو ٹیمس ہمیشہ سر پہ رہتا ہے, ایک دم ہمیشہ تیس میں آ جاتے ہیں اور کچھ بھی فیصلے لے لیتے ہیں. آپ کو کیا ضرورت تھا گھر چھوڑنے کا, کیا ضرورت تھا میری مانگ بھرنے کا. ارے اگر آپ کے گاؤں میں ہمت نہیں تھا تو آپ نہیں کرتے, کیوں کیا آپ نے؟ مجھے نہیں سمجھ میں آتا. ایک عورت کا زندگی تہس نہس کر کر کے اور آپ اپنے سکون سے جی رہے ہو, سکون سے جی رہے ہو. کیسے جی رہے ہو سکون سے آپ؟ کیسے جی رہے ہو؟ کیسے جی رہے ہو؟ اتنا غلط بات بول کے بھی, کسی کو بدنام کر کے بھی کیسے نیند آتی ہے, کیسے چین آتی ہے, مجھے نہیں سمجھ میں آتا. آپ اتنے گندے نکلیں گے میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی, کبھی نہیں سوچا, کبھی نہیں سوچا, کبھی نہیں سوچا.